متحرک حرف کے ساتھ دو حرفی علتی مرکب۔ یہاں دیکھیے ایک چھوٹا سا جملہ لکھا ہے، اسے پڑھنے کی کوشش کریں۔ پری اڑی، بالکل صحیح، پری اڑی۔ چلیں اب اسے پڑھیں۔ پھلی گری، بالکل صحیح، پھلی گری۔ نیچے کیا لکھا ہے؟ دری بچھی، بالکل صحیح، دری بچھی۔ کیا آپ اس جملے کو پڑھ سکتے ہیں؟ لا پانی پلا، بالکل صحیح، لا پانی پلا۔ اب نیچے کا جملہ پڑھیں۔ آج پھل خوب بکے، بالکل صحیح، آج پھل خوب بکے۔ دیکھیں اب تیسرا جملہ لکھا ہے، اسے پڑھیں۔ مجھے جانے دو، بالکل صحیح، مجھے جانے دو۔ اچھا چلیں اب اس جملے کو پڑھیں۔ ہم جھکے نہ رکے، بالکل صحیح، ہم جھکے نہ رکے۔ چلیں اب اس جملے کو پڑھیں۔ خوب پڑھو، بالکل صحیح، خوب پڑھو۔ اچھا اب اسے پڑھیں۔ آگے بڑھو، بالکل صحیح، آگے بڑھو۔ دیکھیے اب آپ کے سامنے ایک اور جملہ لکھا ہے، اسے پڑھیں۔ ہرگز نہ ہلو، بالکل صحیح، ہرگز نہ ہلو۔ چلیں اب آپ یہاں دیکھیں اور مجھے بتائیں کہ یہ کیا ہے؟ یہ گاف کی چھوٹی شکل ہے، بالکل صحیح، اور اس کے اوپر کیا لکھا ہے؟ زبر لگا ہے، بالکل صحیح، اس علامت کو ہم زبر کہتے ہیں۔ تو کیا بنے گا یہ؟ گا، بالکل صحیح، گاف کی آواز ہے گ اور زبر لگا تو کیا بنا؟ گا بن گیا۔ اب اسے پڑھیں۔ لے، بالکل صحیح، لام بڑی یہ، لے، لام کی آدھی شکل اور پھر بڑی یہ۔ اب ان دونوں آوازوں کو اگر ہم ملا دیں تو سوچیں کیا لفظ بنے گا؟ گ لے، گلے، جیسے یہاں یہ لفظ لکھا ہے گلے، اور آگے کیا ہے؟ ملو، بالکل صحیح، تو جملہ بن جائے گا گلے ملو۔ اب باری ہے اس جملے کی، تو چلیں آپ اس جملے کو پڑھیں۔ دولہا خوب سجا ہے، بالکل صحیح، دولہا خوب سجا ہے۔ اب آپ دیکھیے سوال نمبر 1۔ سوال نمبر 1 ہے کہ ہم نے چھوٹی یہ اور بڑی یہ کی درمیانی شکل والے الفاظ کو
इन दो खानों में लिखना है। यहाँ ये जो छोटे छोटे हमें डब्बे नज़र आ रहे हैं, हमने इन डब्बों में सही लफ्ज़ लिखना है। यहाँ हम छोटी ये वाले लफ्ज़ लिखेंगे और दूसरी तरफ हम बड़ी ये वाले लफ्ज़ लिखेंगे। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि इन दोनों की आवाज़ क्या होती है। जब ये किसी लफ्ज़ के दरमियान में आते हैं तो इनकी आवाज़ कैसी होती है? पहले बताइए छोटी ये की आवाज़ के बारे में। छोटी ये की आवाज़ होती है ई, बिल्कुल सही। जब ये किसी लफ्ज़ के दरमियान में आता है तो इसकी आवाज़ बन जाती है ई। अब देखते हैं बड़ी ये के बारे में। बताइए बड़ी ये की आवाज़ कैसी होती है? जब ये किसी हर्फ के साथ मिले तो इसकी आवाज़ हो जाती है ए। जब बड़ी ये किसी हर्फ के साथ मिलता है तो इसकी आवाज़ होती है ए। तो चलें अब आप अपनी किताब पर देखें और इस लफ्ज़ को पढ़ने की कोशिश करें। पहला लफ्ज़ क्या है? चील। लफ्ज़ है चील। इसमें अब आप सोचें कि छोटी ये की आवाज़ आ रही है या बड़ी ये की आवाज़ आ रही है? ई की आवाज़ आ रही है और ई की आवाज़ होती है छोटी ये की। तो यहाँ जो पहला डब्बा हमें नज़र आ रहा है, इस डब्बे में हम ये लफ्ज़ लिख देंगे चील। तो आप भी अपनी किताब पर लिखें। सबसे पहले आपने चे की आधी शक्ल डालनी है। ज़रा सी लकीर ऊपर टेढ़ी, फिर पीछे की तरफ, अब नीचे की तरफ ज़रा सा गोल करना है, फिर ये की आधी शक्ल बनाएंगे। ऊपर की तरफ थोड़ा सा बढ़ा के और फिर गोल करते हुए लाम बनाएंगे और लाम की पूरी शक्ल लिखनी है। पहले ऊपर की तरफ बढ़ाएं, फिर वहीं से नीचे की तरफ लाएं और ज़रा सा गोल करते हुए लकीर से नीचे, फिर लकीर के ऊपर बढ़ाएंगे और ये लाम बन जाएगा। अब आप पहले चे के नुक्ते डालिए, 3 नुक्ते चे के नीचे की तरफ, और इसके नीचे आपने एक लकीर लगानी है टेढ़ी सी, यानी ज़ेर। फिर आप ये के नुक्ते डालें और देखें लफ्ज़ लिख लिया हमने चील। अब आप इस नीले वाले डब्बे में देखें दूसरा लफ्ज़ क्या लिखा है? सैर। सैर। यहाँ पे कौन सी ये की आवाज़ आ रही है? छोटी ये की या बड़ी ये की? ए की आवाज़ आ रही है। और ए किसकी आवाज़ हो जाती है? बड़ी ये की। जब ये किसी हर्फ के साथ मिले तो इसकी आवाज़ होती है ए। तो हम कौन से खाने में इसको लिखेंगे? यहाँ ये जो दूसरा डब्बा बना है दूसरी साइड पे, यहाँ पे आपने लिखना है। चलें तो अब आप मेरे साथ अपनी किताब पर लिखने की कोशिश करें। पहले हम सीन की आधी शक्ल डालेंगे, ज़रा सा गोल, फिर आगे की तरफ इस तरह से सीन डालेंगे आधी शक्ल, और फिर ये की शक्ल मद की तरह डालते हुए नीचे रे बना देंगे, एक टेढ़ी सी लकीर। अब ये के नुक्ते डालें पहले और सीन के ऊपर आपने ज़बर डालना है, तो लफ्ज़ लिखा जाएगा सैर। ये बड़ी ये वाली आवाज़ का एक लफ्ज़ है। तो देखें हमने दोनों तरफ एक एक लफ्ज़ लिखा है। अब बढ़ते हैं ऊपर वाले डब्बे की तरफ और तीसरे लफ्ज़ को पढ़ें। तो बताइए ये क्या लफ्ज़ लिखा है? चीता। बिल्कुल सही, ये लफ्ज़ है चीता। अब आप मुझे ये सोचकर बताइए कि हम इसको कहाँ लिखेंगे? पहले वाली तरफ, बिल्कुल सही, जहाँ हमने चील लिखा था। क्यों लिखेंगे? क्योंकि इसमें छोटी ए की आवाज़ आ रही है, ई की आवाज़ आ रही है। चलें पहले आप चे की आधी शक्ल डालें, ऊपर की तरफ छोटी सी लकीर लगाएंगे ऊपर की तरफ, फिर पीछे की तरफ एक लकीर, फिर आपने ये बनाना है। ये की आधी शक्ल डालेंगे ज़रा सा गोल करते हुए, फिर उसके साथ हम ते बनाएंगे। फिर आपने ते की आधी शक्ल बनानी है ज़रा सा गोल करते हुए, और फिर ऊपर अलिफ बना देना है।
اور یہاں آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ اوپر جو لام لکھا ہے اس کے ساتھ الف کو ملنا نہیں چاہیے. پہلے آپ چے کے نقطے ڈالیے اور چے کے نیچے آپ نے زے لگانی ہے، ایک ٹیڑھی سی لکیر. پھر آپ یہ کے نقطے ڈالیں گے، یہ کے نیچے تے کے نقطے اوپر کی طرف لگیں گے. اور یہ دیکھیں ہم نے لفظ لکھ لیا چیتا. آپ نے بھی اپنی کتاب پر لکھا ہے نا. اب آپ چوتھا لفظ پڑھیں. تیز، بالکل صحیح لفظ ہے تیز. اور کس کی آواز آ رہی ہے؟ بڑی یہ کی آواز آ رہی ہے. تو ہم کہاں لکھیں گے؟ دوسری طرف. تو چلیں اپنی کتاب پر لکھیے تے کی آدھی شکل، پھر یہ بنائیں گے مد کی طرح اور پھر نیچے زے بنا دیں گے ایک ٹیڑھی سی لکیر. تے کے نقطے ڈالیے، پھر یہ کے نقطے اور اس کے بعد اپنے زے کا نقطہ ڈالنا ہے اور لکھا گیا تیز. اب آپ نیلے ڈبے میں دیکھیں کون سا لفظ ہے؟ تیر. یہ لفظ ہے تیر. اور اس میں کس کی آواز آ رہی ہے؟ چھوٹی یہ کی آواز آ رہی ہے. تو ہم یہاں چیتا کے نیچے اسے لکھیں گے. آپ بھی اپنی کتاب پر لکھیں. پہلے تے کی آدھی شکل بنائیے، پھر اس کو یہ کے ساتھ ملائیں گے اور پھر نیچے کی طرف ایک ٹیڑھی لکیر رے. نقطے ڈالیں، تے کے نقطے، یہ کے نقطے اور آپ نے زیر تے کی شکل کے نیچے ڈالنی ہے ایک ٹیڑھی سی لکیر. اب بڑھتے ہیں اگلے لفظ کی طرف. یہ کیا ہے؟ تیر. بالکل صحیح لفظ ہے تیر. تو یہ ہم کون سے خانے میں لکھیں گے؟ بڑی یہ والے خانے میں، کیونکہ اس کی آواز بڑی یہ کی ہے. تو چلیں اب ہم لفظ لکھتے ہیں تیر. آپ بھی اپنی کتاب پر لکھیے تے کی آدھی شکل، پھر یہ اور پھر رے. ایک ٹیڑھی لکیر نیچے کی طرف. تے کے نقطے ڈالیے، یہ کے نقطے اور کیا لگے گا؟ زبر. تے کے اوپر. بالکل صحیح، تے کے اوپر آپ زبر لگا دیں گے. اب آگے دیکھیں کیا لفظ ہے؟ چیخ. لفظ ہے چیخ. چیخ میں کون سی یہ کی آواز ہے؟ چھوٹی یہ کی. بالکل صحیح. تو ہم کہاں لکھیں گے؟ اس پہلے والے خانے میں. یہ جو پہلی طرف ہے اس میں آخری خانے میں ہم چیخ لکھیں گے. تو چلیں آپ بھی اپنی کتاب پر لکھیے. پہلے چے کی آدھی شکل لکھیں گے جیسے ہم نے اوپر ڈالا تھا، پھر اس کو یہ بنائیں ذرا سا اوپر کی طرف اور پھر اسے ہم نے پوری خے سے ملا دینا ہے ذرا سا ٹیڑھا. پھر گول کرتے ہوئے آدھے چاند کی شکل ڈالیں گے. اب چے کے نقطے ڈالیے اور چے کے نیچے آپ نے زے لگانا ہے. پھر یہ کے نقطے ڈلیں گے اور خے کا نقطہ اوپر کی طرف آئے گا. اب باری ہے آخری لفظ کی. آخری لفظ کیا ہے؟ میلا. بالکل صحیح لفظ ہے میلا. میلا میں کون سا یہ ہے؟ بڑی یہ. بالکل صحیح. تو ہم کہاں لکھیں گے؟ بڑی یہ والے خانے میں. چلیں پہلے میم ڈالیں گے ذرا سا گول کرتے ہوئے نیچے کی طرف، یہ بنائیں گے اور پھر لام کی آدھی شکل ذرا سا اوپر، پھر وہیں سے نیچے کی طرف اور ذرا سا گول کر دینا ہے. پھر الف بنائیے، اوپر سے نیچے کی طرف ایک سیدھی لکیر، یہ کے نقطے ڈلیں گے اور میم کے اوپر زبر. اور دیکھیں یوں ہم نے اس سوال کو مکمل کر لیا. اب باری ہے سوال نمبر 2 کی. اس میں ہے کہ یہاں آپ نے ارکان کو ملانا ہے، یعنی ان کو آپس میں ملا کر دیکھنا ہے کہ کیا کیا لفظ بن رہا ہے. پہلا لفظ انہوں نے جا اور لا کو ملا کر بنایا ہے. لفظ بن رہا ہے جالا. جالا. اب ہم جا کو اگر اس سے ملائیں، یہ کیا ہے؟ تا. تو تا سے ملائیں تو کیا لفظ بن جائے گا؟ جاتا. بالکل صحیح. تو چلیں یہاں لکھتے ہیں جاتا. جیم الف جا.
आधी शक्ल जीम की और फिर उसको ऊपर की तरफ अलिफ से मिलाना है। जीम का नुक्ता डालिए, फिर आगे डालें ते अलिफ ता, ते की आधी शक्ल ज़रा सी गोल करते हुए ऊपर की तरफ अलिफ बनाएंगे और ते के नुक्ते डाल दें, 2 नुक्ते। लफ्ज़ लिखा गया जाता। अब देखें ये क्या है, गा, बिल्कुल सही, गाफ अलिफ गा। अब अगर जा और गा को मिलाएं तो फिर क्या लफ्ज़ बनेगा, जागा। तो चलें अगले वाले डब्बे में आप लिखिए जागा। अपनी किताब पर डालें जीम अलिफ जा, जीम की आधी शक्ल के साथ अलिफ मिलाएंगे और जीम का नुक्ता लगाएं नीचे की तरफ। फिर गाफ बनाइए, गाफ की आधी शक्ल के साथ हम अलिफ को मिलाएंगे और गाफ के 2 डंडे, जिसे गाफ के कश कहते हैं। तो लिखा गया जागा। तो गा के साथ भी हमने लफ्ज़ बना लिया। अब आगे देखें क्या है, ना, ये है नून अलिफ ना। अब जा और ना को मिलाएंगे तो सोचें क्या लफ्ज़ बनेगा, लफ्ज़ बन रहा है जाना। तो चलें यहाँ आप लिखिए जाना। अपनी किताब पर लिखें जीम की आधी शक्ल और उसके साथ अलिफ को मिलाना है। जीम का नुक्ता डालिए नीचे की तरफ, फिर नून की आधी शक्ल ज़रा सी गोल करते हुए और फिर ऊपर एक सीधी लकीर अलिफ, नून का नुक्ता। अब आखिर में क्या लिखा है, रा लिखा है। जा और रा को मिलाएंगे तो सोचें क्या लफ्ज़ बनेगा, जाड़ा। तो चलें जाड़ा लिखते हैं, जीम की आधी शक्ल उसके साथ अलिफ को मिलाएंगे, जा सबके साथ एक जैसा है। फिर रे लिखें, एक लकीर फिर टेढ़ी करेंगे और रे का टोशा डालेंगे, एक लकीर और पत्ते की शक्ल, इसे टोशा कहते हैं। फिर अलिफ लगाएं ऊपर से नीचे की तरफ एक सीधी लकीर और हमने लिखा जाड़ा। अब आखिर में क्या लिखें, तो चलें हम जाला को दोबारा लिखते हैं। यहाँ किताब में जाला लिखा था तो हम आखिर में जाला लिख लेते हैं। जीम अलिफ जा, लाम अलिफ ला, जाला। अपनी किताब पर लिखिए जीम अलिफ जा, जीम की आधी शक्ल और अलिफ और उसके साथ आपने लाम अलिफ ला लिखना है। लाम की आधी शक्ल और फिर उसके ऊपर अलिफ डालना है। तो हमने जाला लिख लिया और यूं हमने इस सवाल को मुकम्मल कर लिया। अब आपने इस वीडियो को दोबारा देखना है और साथ साथ पढ़ने और लिखने की कोशिश करनी है।